अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज रहमान और मैं हूं आयशा अंसारी। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस अज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि हुकूमत पैसे बहुत खर्च कर रही है मगर नजर कुछ नहीं आ रहा। खरबों रुपए खर्च हो गए और मरीज सिर्फ 5000 हैं। अवाम और बैरून मुल्क से आया पैसा कहाँ खर्च हो रहा है? ज़कात फंड, औकाफ और बैतुल माल का पैसा कहाँ जा रहा है? अफसरान को तनख्वाहें भी इसी पैसे से दी जा रही हैं। ये रिमार्क्स थे अदालत की जानिब। किसी चीज में शफाफियत नहीं, चीफ जस्टिस की जानिब से ऐसे रिमार्क्स भी सामने आए। इस्लामाबाद से देखिए जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान सिंध हुकूमत की कारकर्दगी पर भी बात हुई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि किसी को इल्म नहीं हुआ, सिंध हुकूमत ने 1 अरब का राशन बांट दिया। सिंध हुकूमत छोटा सा काम करके अखबारों में तस्वीरें लगवाती है। जस्टिस सज्जाद अली शाह ने कहा कि सिंध से मुतालिक बातें बिला वजह तो नहीं की जाती, कोई तो वजह है। एडवोकेट जनरल सिंध ने बताया कि अदालत को फराहम की गई मालूमात दुरुस्त हैं। मजीद जान लेते हैं, जुल्करनैन इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। जुल्करनैन इकबाल, सिंध हुकूमत से मुतालिक क्या रिमार्क्स दिए जज साहब ने? देखिए, सलमान तालिबुद्दीन जो एडवोकेट जनरल सिंध है, उनकी जानिब से अदालत को बताया गया था कि सिंध हुकूमत ने जब से कोरोना वायरस आया है तब से 94,000 अफराद को 569 मिलियन रुपए ज़कात फ़ंड से अदा किए हैं, जो फ़ी कस 6,000 रुपये बनते हैं फ़ी ख़ानदान। जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये कौन लोग हैं जिनको इमदाद दी गई है और इनका तयन कैसे किया गया। तो बताया गया कि यूनियन काउंसिल लेवल पर ये जो है कमेटियाँ बनती हैं जो मुस्तहिकीन का तयन करती हैं, और ये वो लोग हैं जिनको हर साल ज़कात दी जाती है। कोई कोरोना के हवाले से या जो वो लोग नहीं हैं जिनको वफाकी हुकूमत की जानिब से 12,000 मिल रहे हों, क्योंकि ये तो वो हर साल है जो इमदाद सिंध हुकूमत की जानिब से दी जाती है। साथ ही साथ सिंध हुकूमत की रिपोर्ट पढ़ कर ही जस्टिस सज्जाद अली शाह ने सवाल उठाया कि आपकी रिपोर्ट के मुताबिक 22,000 घर जो हैं उनको इमदादी राशन दिया गया है डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर, तो क्या एक ही दिन के अंदर ये पूरे 22,000 घरों को राशन देना तो पॉसिबल नहीं है? कितना इसके लिए अमला इस्तेमाल हुआ, कितना इसके लिए जो दीगर जो गाड़ियाँ हैं, जो दीगर सपोर्ट स्टाफ है वो इस्तेमाल हुआ, इसके हवाले से कुछ नहीं बताया गया। और कितने दिन लगे और किसी को भी इल्म नहीं हुआ। वरना तो जहाँ पर भी कोई काम करना हो तो एक वजीर जाता है, वो तस्वीरों की लाइन लग जाती है, अखबार में तस्वीरें छुपाई जाती हैं, 1 रुपये का भी काम किया जाए तो ये इतने दिन लग गए राशन तकसीम करने में, किसी का कुछ खबर नहीं हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक 1 अरब और चंद करोड़ का राशन अब तक सिंध हुकूमत बांट चुकी है, तो क्या ये सिर्फ पहला ही फेज़ है या फेज़ मुकम्मल हो चुका है? जिस पर एडवोकेट सिंध ने कहा कि एक वक्त जो राशन दिया जाता है वो 10,000 वो तकरीबन 10 दिनों के लिए होता है, और अब तक जो 2,000 रुपये से ज़ायद का राशन है वो इस तरह से तकसीम किया जा चुका है लाखों अफराद में। साथ ही साथ ये भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फिर सवाल उठाया कि जो एक फेज़ मुकम्मल हो चुका है, इसके बाद दूसरे फेज़ के लिए फिर तकरीबन 1 से 1.5 अरब रुपये खर्च होंगे, और यूँ करते करते सिंध हुकूमत बिला आखिर मुख्तस करदा 8 अरब रुपये के फिगर तक पहुँची जाएगी। जिस पर सलमान तालिबुद्दीन का ये कहना था कि 8 अरब का फिगर दुरुस्त नहीं है, अदालत को जिसने ये बताया वो बिल्कुल गलत बताया है। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि सिर्फ जो सिंध हुकूमत की रिपोर्ट्स आती हैं, अदालत के पास इन्फॉर्मेशन का वाहिद जरिया यही है, और यहीं से ही हम तयन करते हैं कि क्या हो रहा है क्या नहीं, कहीं और से अदालत को मालूमात नहीं आती। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि जो शफाफियत है उसका मामले में किसी सूरत हमें जो है ना उसके ऊपर यकीन नहीं आ रहा है कि किस अंदाज में इतने जो शफाफियत है वो कहीं से रिपोर्ट से वाज़ेह नहीं हो रही। शफाफियत के ऊपर अदालत ने सवालात उठाए और रिपोर्ट्स भी तलब की उनसे। साथ ही साथ ये भी कहा कि सिंध में क्या दर्जियों को काम करने की इजाज़त मिल गई है, जिस पर एडवोकेट जनरल ने बताया कि जी सिंध में दर्जियों को काम करने की इजाज़त दे दी गई है। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जब दर्जियों को कपड़ा ही नहीं मिलेगा तो वो दुकानें खोल के बिला वजह की बिजली चलाएंगे या मुलाजमीन को मुफ्त में तनख्वाह कैसे देंगे? दर्जी ने सिर्फ कपड़ा ही नहीं चाहिए होता, उसको दीगर ख़वातीन के और मर्दों के कपड़े सीने के लिए और भी कई तरह के जैसे लैसें हैं, नलकियाँ हैं, बटन हैं, कई मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। तो जब वो इंडस्ट्रीज ही बंद हैं, कपड़ा नहीं मिल रहा, बाकी दुकानें बंद हैं, तो दर्जी को खोल के क्या करेंगे? इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि या तो पूरी इंडस्ट्री को खोला जाए उसे SOPs बना के, तो तब उसको दर्जी को खोलने का फ़ायदा भी होगा। इस पर बताया कि सिंध में जो तमाम इंडस्ट्रीज़ हैं वो मरहलावार खोली जाएंगी और कोई भी सनत हफ्ते में 2 दिन से ज़्यादा काम नहीं करेगी, 2-2 दिन मखसूस किए जाएंगे मुख्तलिफ सनतों के लिए। ये कहना था सिंध हुकूमत के एडवोकेट जनरल का। तमाम अदालत ने तफसीलात तलब की हैं, खासकर उन सनतों के हवाले से जिनको काम करने की इजाज़त दी जाएगी कि वो कितनी सनतें हैं, वो कौन सी हैं, और उनके हवाले से जो SOPs हैं उनके ऊपर भी बाकायदा अमल दरामद को हुक्म दिया। साथ ही साथ ये भी अदालत ने सनतों से मुतालिक भी मालूमात तलब की हैं। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन इकबाल, आप अदालती कार्रवाई के हवाले से बता रहे थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क भर में गिरफ्तार मसाजिद आइमा कराम की रिहाई का हुक्म दे दिया। वज़ीर आज़म की सरबराही में तमाम मसालिक के उलमा और मशाइख का इजलास हुआ। रमज़ान मुबारक में इबादत के साथ कोरोना वायरस से बचाव की तदाबीर पर मुशावरत की गई।
معاون خصوصی فردوس عاشق اواند اور وفاق کی وزیر برائے مذہبی امور کہتے ہیں آئندہ جمعہ یوم توبہ کے طور پر منایا جائے گا۔ کے اندر خطیب، امام یا نمازیوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان نے پورے ملک میں فی الفور ان کی رہائی کا اعلان کیا اور سخت نوٹس لیا انہوں نے۔ وزیر اعظم کی ملک بھر میں گرفتار ائمہ مساجد اور خطیبوں کو رہا کرنے کی ہدایت۔ عمران خان کی زیر صدارت علماء و مشائخ کا اجلاس ہوا۔ فردوس عاشق اواند نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ اجلاس میں رمضان المبارک میں کورونا وائرس سے بچاؤ کی تدابیر پر مشاورت کی گئی۔ جو جمعہ آنے والا ہے اس جمعۃ المبارک کو، کیونکہ اکثریت علماء حضرات کی طرف سے یہ تجویز آئی تھی کہ اسے یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پہ منایا جائے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کا کہنا تھا کہ علماء کرام اور مشائخ نے وزیر اعظم کو مکمل تعاون کا یقین دلایا ہے۔ پرائم منسٹر صاحب نے علماء سے گزارش کی کہ ان 20 نکاتی جو لائحہ عمل سپیز ہے اس پر سختی سے کاربند ہو، تاکہ خدا نخواستہ کرونا کے وائرس کے پھیلاؤ کی پر ذمہ داری یا کوئی الزام پر مساجد پہ نہ آئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ علماء نے مدارس کے بچوں کے لیے بھی ٹیلی اسکول جیسا پروگرام شروع کرنے کی درخواست کی ہے۔ کراچی میں 50 سے زائد انڈسٹریز کو کام کرنے کی اجازت مل گئی۔ ایس او پیز پر عمل نہ کرنے پر کورنگی کی 3 فیکٹریز کو سیل کر دیا گیا۔ کاٹی کے صدر نے الزام عائد کیا کہ ایس او پیز کے نام پر صنعت کاروں کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ اشرف خان کی رپورٹ دیکھیں۔ اور وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ سندھ میں حکومت اور فلاحی اداروں کے تعاون سے تقریباً 8 لاکھ خاندانوں میں راشن اور فنڈز تقسیم کر چکے۔ سما کے مارننگ شو نیا دن میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پولیس اگر زیادتی کر رہی ہے تو بعض جگہوں پر عوام بھی اچھا سلوک نہیں کر رہے۔ براہ راست آپ پولیس چلیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان پشاور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ پہلے ہمارے پاس کیپیسٹی تھی 40 ٹیسٹ پر ڈے، اب الحمدللہ ہم پبلک سیکٹر میں پر ڈے 1000 ٹیسٹ کروا سکتے ہیں، اور ہماری کوشش ہے، خواہش ہے کہ ہم اس کو 5000 پر ڈے اس کو لے جائیں۔ اس کے علاوہ میں نے پیکج دے دیا 32 بلین کا، جس میں سے آلریڈی تقریباً کوئی 13 ارب روپے ہم ٹاپ اپ کرنا چاہتے ہیں احساس پروگرام میں، جو پرائم منسٹر عمران خان کا ویژن ہے، تو اس میں ہم ٹاپ اپ کریں گے۔ اس کے علاوہ 8 ارب ہم نے اس کو دیے ہیں ہیلتھ سیکٹر میں۔ اس طرح کے تقریباً کوئی یہ 32 ارب روپے کے وہ بنتے ہیں۔ تو لہٰذا میرے آپ لوگوں سے خواہش ہے کہ جو ہم درخواست ہے، اور میری خواہش ہے کہ ہم ہر حال میں اس چیز کو روکے، اس وبا کو روکے۔ باقی اللہ کی طرف سے ہے، میں اپنے اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس امتحان میں ہمیں سرخرو کرے۔ جب ہمارے پاس پہلے زائرین آئے ایران سے، ان لوگوں کو بہتر طریقے سے ہم نے ٹریٹ کیا، الحمدللہ وہ لوگ اپنے گھروں کو جا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو افغانستان کے ہمارے بھائی آئے، جو ہمارے دوست آئے، ان کو ہم نے کوارنٹین کیا، اور 48 گھنٹے کے اندر ہم نے ان کو فارغ کر دیا۔ جو نیگیٹو تھے ان کو ہم نے ان کے گھروں کو بھجوا دیے ہیں۔ اس کے علاوہ جو یونائٹڈ عرب امارات جو وہاں سے لوگ آ رہے ہیں ایئرپورٹ سے، ان کو بھی ہم کوارنٹائن کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ اپنے گھروں کو 48 گھنٹے کے اندر ان کے ٹیسٹ کرا کے ہم نے ان کو فارغ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ تبلیغی حضرات جو ہمارے بھائی ہیں، بڑے محترم لوگ ہیں، جو دین کے لیے کام کر رہے ہیں، میں نے آلریڈی اپنے ایڈمنسٹریشن کو حکم دیا ہوا ہے کہ ان کو صحیح طریقے سے ٹریٹ کرے، ان کو خصوصی توجہ کی ضرورت ہے، ان کو فلی سپورٹ کرے، اور الحمدللہ وہ ان کو کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں ہورڈنگ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا۔ رمضان شریف قریب ہے، اور میں اپنے سب لوگوں کو وارن کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ہورڈنگ کرے گا، جو بھی ذخیرہ اندوزی میں انوالو ہوگا، ہم نے آلریڈی آرڈیننس پاس کیا ہوا ہے، اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے، اس کو ہم عبرت کا نشان بنائیں گے۔ کسی بھی صورت میں پرائس ہائکنگ اور یہ ہورڈنگ کے خلاف ہوں، اس کو میں معاف نہیں کروں گا۔ میں نے آلریڈی سب اداروں کو کہا ہوا ہے کہ ان پہ نظر رکھے، جو بھی کرے گا اس کو ہم سخت سے سخت سزا دیں گے۔ اب میں اپنے پرائم منسٹر صاحب کا جو انیشیٹو ہے احساس پروگرام، اس پہ آنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے غریب لوگوں کے لیے۔ 144 ارب روپے 144 بلین کا جو پیکج انہوں نے ڈیزرونگ لوگوں کے لیے اناؤنس کیا ہے، اور جو اب وہ لوگوں کو مل رہا ہے، جو ڈیزرونگ غریب لوگ ہیں، جو ڈیلی ویجرز ہیں، ان کو جو 12,000 روپے مل رہے ہیں،
تو میرے خیال میں یہ ہسٹری میں، پاکستان کی ہسٹری میں یہ سب سے بڑا پیکج ہے. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کو بالکل فل سپورٹ میری طرف سے ہے. یہاں پر جتنے بھی ہمارے سینٹر بنے ہوئے ہیں احساس پروگرام کے حوالے سے، اس کو ہم خود دیکھ رہے ہیں اور ڈیزرونگ لوگوں کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ پیسے ملے، جس کا وہ حق ہے اس کو وہ پیسے مل رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس میں پروونشل گورنمنٹ نے 13 ارب روپے کا ٹاپ اپ دیا ہوا ہے. ہم اب اس کے بعد ہم بھی اپنے لوگوں کو پیسے دیں گے اور اس پروگرام سے تقریباً خیبر پختونخوا کے 22 لاکھ فیملیز جو ہے وہ مستفید ہوں گے. تقریباً کوئی 43% کے قریب خیبر پختونخوا میں یہ روپے ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو زکوٰۃ کا ہمارا سسٹم ہے، پروونشل زکوٰۃ جو ادارہ ہے، اس میں سے آلریڈی ہمارے پاس 29,000 لوگ رجسٹر تھے، جو اب ہم ایکسٹرا 1 لاکھ اور بھی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان پشاور میں اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. اب آپ کو بتائیں کہ نیب نے آٹا اور چینی بحران کو میگا نہیں پرائم میگا سکینڈل قرار دیتے ہوئے کارروائی کا فیصلہ کر لیا. احتساب بیورو نے واضح کر دیا کہ خاموش تماشائی نہیں بنیں گے. قانونی پہلوؤں پر غور شروع کر دیا گیا. حتمی انکوائری رپورٹ آنے کے بعد نیب باضابطہ کارروائی عمل میں لائے گا. اسلام آباد سے دیکھیے سہیل رشید کی رپورٹ. چینی اور آٹے کا بڑا سکینڈل سامنے آنے کے بعد بڑے سوالات. نیب کہاں ہے؟ خاموش کیوں ہے؟ لیکن اب ان سوالوں کا جواب آ گیا. نیب نے کہہ دیا خاموش تماشائی نہیں بنیں گے، کارروائی تو ضرور ہوگی. نیب ذرائع کے مطابق آٹا اور چینی بحران پرائم میگا سکینڈل ہے جس کے تمام قانونی پہلوؤں پر غور جاری ہے. انکوائری رپورٹ سمیت تمام ریکارڈ کا جائزہ لیا جا رہا ہے. اربوں روپے کی مبینہ ڈکیتی پر آنکھیں بند نہیں کی جائیں گی. حتمی رپورٹ سامنے آنے کے بعد تفتیشی ٹیمیں تشکیل دے کر باضابطہ کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. ملک میں پیدا ہونے والے حالیہ آٹا اور چینی بحران سے متعلق FIA کی تحقیقاتی رپورٹ پہلے ہی سامنے آ چکی. جہانگیر ترین، خسرو بختیار سمیت اہم شخصیات کے کردار پر سوالات اٹھائے گئے تھے. تاہم فرانزک رپورٹ آنا ابھی باقی ہے. نیب اس کے بعد اپنی کارروائی عمل میں لائے گا. محکمہ خوراک سندھ نے خیرپور میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے گودام میں ذخیرہ کی گئی گندم کی 50,000 بوریاں برآمد کر لیں. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے سما. پاکستان کے 12 فرسٹ کلاس کرکٹر سری لنکا میں پھنس گئے ہیں. تمام کھلاڑی سری لنکا میں فرسٹ کلاس کرکٹ کھیل رہے تھے. ان کھلاڑیوں کو پچھلے ماہ 18 مارچ کو واپس آنا تھا. کھلاڑیوں نے وطن واپسی کے لیے انتظامات کا مطالبہ کیا ہے. کرونا وائرس کی وجہ سے ہر جگہ پہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے. ہم تقریباً 1 مہینہ ہو چکا ہے سری لنکا میں پھنسے ہوئے ہیں. میری طرح کے اور بھی 70-80 بندے ہیں جو یہاں پر بیچارے پھنسے ہوئے ہیں. 1.5 مہینہ ہو چکا ہے ان کو. اور میری پاکستان حکومت سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز ہمیں اکوموڈیٹ کیا جائے، کوئی فلائٹس بھیجی جائے تاکہ ہم بھی اپنے ملک میں آئیں، اپنی فیملی کے پاس آئیں. کل سری لنکن ایئر لائن اپنے بندوں کو لینے کے لیے کل پاکستان جا رہی ہے. حکومت سے درخواست ہے کہ پلیز ہمارے لیے بھی کچھ کریں. اسی پر بات کریں گے. سما کے نمائندے شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب، پچھلے ماہ انہیں واپس لانا تھا، کیوں انہیں واپس نہیں لایا جا سکا اور کیا اب انہیں واپس لانے کے لیے کچھ انتظامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ محمد اظہر اطاری ہیں، پاکستان کے فرسٹ کلاس کرکٹر ہیں. ان سمیت 12 کرکٹر جن میں محسن علی ہیں، منظور علی ہیں، کیسر اشرف ہیں، اظہر ہیں، احسن بیگ ہیں، اعتزان خان ہیں، کاشف نوید ہیں، علی مہر ہیں. اس طریقے سے 12 فرسٹ کلاس کرکٹر اور 4 ٹینس پلیئر سمیت 74 پاکستانی ہیں جو سری لنکا میں اسٹک ہوئے ہیں. وہاں پہ لاک ڈاؤن تھا، یہاں پہ بھی لاک ڈاؤن ہو گیا، پھر پاکستان نے اپنی ایئر اسپیس بند کر لی. تو اب جو ہے وہ 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہونے کو ہے ان کو. تو یہ کھلاڑیوں کا مطالبہ یہ ہے کہ کل ایک جو ایئر لائن کی سری لنکا کی پرواز آئے گی اپنے شہریوں کو لینے پاکستان. تو ان کا مطالبہ ہے کہ اس ایئر لائن میں جو ہے پاکستان حکومت رابطہ کر کے ہمیں الاؤ کروائے تاکہ ہم وہ جو خالی ایئر لائن آئے گی، فلائٹ آئے گی، اس میں ہم بیٹھ کر آ جائیں تو ہم اپنے ملک پہنچ جائیں گے اور یہاں سے سری لنکن جو ہے وہ واپس پہنچ جائیں گے. تو یہی ان کی اپیل ہے. اس سلسلے میں انہوں نے پاکستان کی ایمبیسی سے بھی وہاں رابطہ کیا ہے لیکن انہیں ابھی تک کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا. ابھی تک کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا. بہت شکریہ شعیب جٹ، اس سے متعلق بتا رہے تھے. ملتان میں کرونا وائرس نے کسانوں کو بھی خوف میں مبتلا کر دیا.
गंदम खरीदारी मराकज़ पर बारदाना के लिए जहां रश हुआ करता था, अब सन्नाटा छाया हुआ है। मजीद जान लेते हैं राशिद हमीद की रिपोर्ट में। कोरोना वायरस से गंदम खरीदारी मराकज़ की रौनकें मांद पड़ गईं। किसानों की बारदाना के हसूल में अदम दिलचस्पी हुकूमत के लिए रवां साल गंदम खरीदारी का हदफ हासिल करना मुश्किल हो गया है। बारदाना की भी अवेलेबिलिटी है, बाकी उसमें ड्यूटीज़ भी लगाई गई हैं, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी हो रही है और इस दफ़ा गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि गवर्नमेंट ने ओपन किया हुआ है इसको, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम अपना टारगेट कंप्लीट करेंगे। इंतज़ामिया ने ज़िला भर में गंदम की खरीदारी के लिए 17 मराकज़ कायम कर दिए, जबकि रवां साल 1,90,000 मैट्रिक टन गंदम खरीदारी का हदफ मुकर्रर किया गया है। बीमारी जो अल्लाह की तरफ से है, लोगों को डर तो है, उस वजह से लोग भी दूर दूर रह रहे हैं और कोशिश है भी कहीं भी इकट्ठे ना हो, जमघटा ना हो। कोरोना वायरस के खौफ से किसानों की मराकज़ पर अदम दिलचस्पी ने खरीदारी का हदफ मुकम्मल करना मुश्किल कर दिया है। कैमरामैन महबूब चौधरी के साथ राशिद हमीद, समा, मुल्तान। महकमा खुराक सिंध ने खैरपुर में बड़ी कार्रवाई की है। कार्रवाई के दौरान गोदाम में जखीरा की गई गंदम की 50,000 बोरियां बरामद कर ली गई हैं। शफीक शर की रिपोर्ट देखिए। सिंध का सरकारी बारदाना निजी गोदाम से बरामद। खैरपुर में महकमा खुराक का एक्शन। बबरलो के गोदाम से गंदम की 50,000 बोरियां कब्जे में ले लीं, जिसमें 30,000 बोरियां सरकारी बारदाने की थीं। कार्रवाई में एक जखीरा अंदोज गिरफ्तार कर लिया गया। माल स्टोरेज कराया गोदाम से बजरिया ट्रक गंदम की मुंतकिली भी जारी थी। माल नाले महकमा खुराक ने गोदाम को सील तो कर दिया है, लेकिन मुकदमा अब तक दर्ज नहीं किया गया। शफीक शर, समा, खैरपुर। और अब एहतसाब के शिकंजे की बात करें और बात करेंगे बड़ी खबर की, तो कौमी एहतसाब ब्यूरो ने आटा और चीनी स्कैंडल पर कार्रवाई का फैसला कर लिया है। सुहेल रशीद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सुहेल, बताइएगा। देखिए, मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से सवालात उठाए जा रहे थे कि चीनी स्कैंडल पर नैब खामोश क्यों है, लेकिन अब नैब का ये कहना है कि नैब सारे मामले पर खामोश तमाशाई का किरदार अदा नहीं करेगा। आटा और चीनी बहरान पर कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है और इस सिलसिले में मुख्तलिफ कानूनी पहलुओं का जायजा लेना शुरू कर दिया है कौमी एहतसाब ब्यूरो ने। और मुख्तलिफ कानूनी पहलुओं का जायजा लेने के बाद ही इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर कार्रवाई का लाएमल तय किया जाएगा कि कैसे कार्रवाई की जानी है। नैब ने इस सारे मामले की और जो रिपोर्ट है शुगर क्राइसिस से मुतालिक, उस समेत मुख्तलिफ जो दस्तावेजात हैं उनका भी जायजा लेना शुरू कर दिया है। और नैब का ये कहना है कि तमाम पहलुओं का जायजा लेने के बाद इस पर बाकायदा कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये अरबों रुपए की मुबैना डकैती है जिस पर नैब खामोश नहीं रहेगा, ऐसा कहना है नैब का। और तमाम तरह इस सिलसिले में रिकॉर्ड है वो नैब ने इकट्ठा करना शुरू कर दिया है, जिसके बाद तफ्तीशी टीमें तश्कील दी जाएंगी और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर इसकी जांच पड़ताल के बाद इंक्वायरी का आगाज कर दिया जाएगा चेयरमैन नैब की मंजूरी के बाद। ताहम अभी जो चेयरमैन नैब की जानिब से ये रजामंदी जाहिर कर दी गई है और अपनी टीम को हदायत भी जारी कर दी गई है इस सिलसिले में कि इस सिलसिले में तमाम तर जो रिकॉर्ड है उसको इकट्ठा किया जाए और उसके बाद तमाम पहलुओं का जायजा लेने के बाद चीनी बहरान पर जो एक बाज़ाब्ता कार्रवाई का आगाज किया जाएगा। और जो आदमी रिपोर्ट भी आना भी बाकी है चूंकि शुगर क्राइसिस की, उसका भी जायजा लिया जाएगा, उसका इंतजार किया जाएगा और उसके बाद नैब अपनी जो कार्रवाई है वो अमल में लाएगा। जी, नैब अपनी कार्रवाई अमल में लाएगा तमाम पहलुओं का जायजा लेने के बाद। बहुत शुक्रिया सुहेल रशीद। कुछ मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। और फ्रंट लाइन सिपाहियों को सलाम। सखर में डॉक्टर्स को खराज तहसीन पेश करने के लिए पार्क में 84 फुट लंबा सफेद झंडा लहरा दिया गया। मजीद जानते हैं, साहिल जोगी हमारे साथ मौजूद हैं। साहिल, बताएगा इस तकरीब के हवाले से जो डॉक्टर्स को खराज तहसीन पेश करने के लिए मुनक्किद हुई। जी देखिए, मेयर सखर की जाने से डॉक्टर्स और जो फोर्सेस के जवान हैं उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए सबसे बड़ा झंडा लहराया गया है। ये वॉकिंग ट्रैक पर झंडा लहराया गया है। इस हवाले से मेयर सखर का दावा है कि ये झंडा जो है 84 फुट और जो है 56 फुट चौड़ाई है इस झंडे की, और जो ये झंडे का लहराया गया है उस हवाले से यहाँ पर एक सादा तकरीब बुलाई गई जिसमें चार जवान थे, जिसमें डॉक्टर्स के 4 जवान और यहाँ पर जो फोर्सेस के हैं पुलिस, रेंजर्स और पाक आर्मी के जवान 4 उन्होंने शिरकत की। और मेयर सखर की जानिब से उनको जो अजरक और टोपी का भी तायफ पेश किए गए। इस हवाले से मेयर सखर का ये कहना था कि ये हमारे
जवान है जो बहुत कोरोना शुक्रिया वायरस साहिल जोगी, इससे मुतालिक आप हमें बता रहे थे। बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।